औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युत्ताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। सबसे पहले तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जैसा कि आपने थंबनेल जो है वो देख लिया है कि आज जो हमारे वीडियो का जो टाइटल है वो फिर, जैसा कि आप जानते हैं, बड़े अफसोस की बात और बहुत ही नदामत की बात है मिल्लत तशय्यो के लिए। सबसे पहले मैं अपनी गुफ्तगू बाद में करूंगा। सबसे पहले आप ये मेरी गुजारिश है, ये क्लिप सुने। टाइम शुरू किया, हम समझ रहे थे कि भाई ये कह रहा है आयतुल्लाह, इसके पास कोई इल्म कुछ होगा, लेकिन जब इनसे बात हुई है तो हमें एहसास हुआ है कि इस आदमी के पास, इस बेचारा, ये ऐसे मुज्तहिद होते हैं हौज़े में बहुत सारे, तो उनको भाई अगर उनसे कुरान भी पढ़वा देना, वो कुरान भी सही तरह से नहीं पढ़ सकते। वो कहते हैं, कहलवाते आयतुल्लाह हैं। वो ऐसे होते हैं लोग, कहते हैं मैंने फलान फलान। और बात करने दो प्लीज, बात करने दो, बात करने दें। ऐसे बहुत सारे आयतुल्लाह हैं हौज़े में कि उनको इबारत भी नहीं पढ़ना आता, ठीक है ना, और वो बहुत है तदरीस वगैरह का इद्दा करते हैं। जब मुनाजरा होगा, मैंने आपको जवाब दे दिया है। नहीं, मुनाजरा होगा आपको बात सुने, झाड़िएगा जो आप समझते हैं। ठीक, इसको नहीं आता, आलिम कहते हो दूसरे को जाहिल कहते हो, रिवायत में उससे बड़ा जाहिल कोई नहीं। इमाम फरमाते हैं जो अपने आप को आलिम कहे दूसरे को जाहिल कहे, उससे बड़ा जाहिल कोई नहीं। देखो, मैं आपको इस मसले में जाहिल कहता हूँ, आपको नहीं आता, आप इल्म का आपको कुरान पढ़ना आता, आप क्या ना कुरान पढ़ना आता आपको। टाइम शुरू करें, अगर उनको कहीं कुरान में पढ़ने में तरफ में इश्तबाह है, इबारतें पढ़ने में, आप कुरान सुना दें, नहीं भोजों में भी नहीं पढ़ते, आप कुरान सुना दें, आपने कुरान पढ़ने में इश्तबाह, आप कुरान सुना दें, आप सुना दें कुरान। नाजरीन जहाँ आप कुरान आता है, इसने जो अभी पोस्टें की है, जो कम्युनिटी, यूट्यूब कम्युनिटी का ऑप्शन है ना, उसमें जाए। इसने खुद एतराफ कि मैंने ज़ेर ज़बरदस्ती की आयत के पढ़ने में, वो हाफिजे से पढ़ रहा था, हाफिजे से पढ़ रहा था। ये आप पढ़ रहे, अभी पढ़ के सुना, मेरी आयतुल्लाह अभी तुम पढ़ के सुना, मैंने आपको अभी कुरान पढ़ के सुना दो ना, आप एक सफा कुरान पढ़ के सुनाओ। नहीं नहीं नसीम साहब है, आपने कुरान की बात एक सफा पढ़ के सुना दो। आयतुल्लाह कुरान भी नहीं पढ़ना आता, कुरान पढ़ना आता है तो पढ़ के सुनाओ एक सफा। इन्होंने आपने किया कि कुरान पढ़ने में गलती हुई है, एतराफ की, अभी जाके देखें उनके चैनल पे। अगर मेरा बंदा वो हाफिजे से मैंने पढ़ा था, वो मैं पढ़ नहीं रहा था हाफिजा से, मैं मुसहफ से नहीं पढ़ रहा था। आप मुसहफ से पढ़ के सुनाओ ना एक सफा, एक सफा पढ़ के सुनाओ ना। इसको नहीं आता, मुझे नहीं लगता इसको कुरान सही तरह से पढ़ना आता। मेरा टाइम है, मेरा टाइम, अपने टाइम है। आप तुम 10 मिनट ज्यादा ले लो, एक सफा कुरान पढ़ के सुनाओ। तुम 10 मिनट ज्यादा ले लो, एक सफा कुरान पढ़ के सुनाओ। आपको खुद कुरान नहीं आता। पहले कुरान फर्स्ट कुरान, पहले कुरान होगा, पहले कुरान होगा। सबसे एतराफ करवाया कि जो दूसरों को इंसल्ट करते हैं और दूसरों के बहतान लगाते हैं, ताकि आपको पता चले आपकी हकीकत। जो बड़ा खुदा उसे कोई ना कोई ऐसे में फिसलन में डालता है ताकि दूसरों के ऊपर अटैक न करे। तो लिहाजा आपको खुद कुरान पढ़ने नहीं आता। इसके चैनल पे सपोर्ट किया, मैंने गलत पढ़ा, इसने किया हुआ जी। पहले मैं तो जो आपने इश्तिबाहात की है, मैंने कोई इश्तिबाह नहीं किया, ये आपकी निगाह में है ना। मैं जब सुन रहा हूं तो मैं भी तो बताऊंगा कि आपने कहां कहां इश्तिबाहात की है। बिस्मिल्लाह। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो तजवीद और क़राअत, ओ भाई तुम पढ़ो, तुम पढ़ के सुना दो। तुम पहले पढ़ो, पढ़ना आए तो फिर मेरा पकड़ लेना ना, मेरा गलती पकड़। पहले पढ़ो, तुम पढ़ो, बात को पकड़ लेना। पढ़ूं पहले, तुम पहले पढ़ो, बयान करूंगा जैसे मैंने पहले बयान किए। आपने गलती की पढ़ने में, आपने इकरार किया। अब दूसरा बयान ये है कि को हाफी का सही तलफ़्फ़ुज़ नहीं आता। तुम पढ़ो, पहले कुरान पढ़ो बेटे। हिस्से है आलल हलक, वसतुल हलक, अदनल हलक, 3 हिस्से हैं। उनमें से हा जो हुसैनी वाली हा है और लिहा उसके तलफ़्फ़ुज़ में फर्क है। ये हा हुसैनी जो था उसका तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं। आप पहले पढ़ें, आप पहले पढ़ें। ये जो क़राअत और तजवीद को जानते हैं, जो कारी है, वो इस मेरी बात की तस्दीक करें। हो गई बात, और इसको जाके देख लें। और ये बहुत बड़ी अभी देखते हैं आपके हल्क जो है, आपके मखारिज हुरूफ कैसे हैं, वो अभी पता चलेगा ना। अभी पढ़ें आप।
عملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين. ابھی تک آپ نے جتنا بھی پڑھا ہے آپ نے ایک دفعہ بھی میم کا اور نون ساکنہ کے احکام کو آپ نے اجرا نہیں کیا ہے، ایک دفعہ بھی. اور آپ نے وقف پہلے بھی پہلی جو آیت پڑھی ہے دوسری آیت میں وہاں پہ وقف میں آپ نے فتح کے ساتھ پڑھی ہے. پڑھتے جائیں. ابھی سے میں آپ کو ڈیمانڈ کر رہا ہوں کہ میم ساکنہ اور نون ساکنہ کے احکام کو جاری کریں. آپ عالم دین ہیں، نہیں آپ کیوں جاری نہیں؟ ابھی غلط پڑھ رہے ہیں سب، اور ہر آیت غلط پڑھ رہے ہیں آپ. ایک جگہ بھی آپ کو نہیں پتا میم ساکنہ نون ساکنہ کے کیا احکام ہوتے ہیں، کہاں پہ غنہ ہوتا ہے، کہاں پہ اظہار ہوتا ہے، وہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. سب غلط پڑھ رہے ہیں. پڑھتے جائیں. بھی جو لوگوں کو قرات آتی ہے، یہ تجوید کا کہہ رہا تھا نا، اس کو نہیں آتا. پڑھتے جاؤ. ابھی سے آپ میں پکڑوں گا، میں روکوں گا. جو آیت آپ نے غلط پڑھی میں روکوں گا، کیونکہ ابھی تک میں نے آپ کو چھٹی دیا. پڑھتے جاؤ. آپ سن لیں کہ قرات میں جو صفات ہے حروف کے تلفظ کی، میں کچھ صفات کا خیال رکھنا لازمی اور واجب ہے، اس کے بغیر معنی بدل جاتا ہے. کچھ حروف کے ایسے آپ کو تجوید کے قواعد کے ساتھ پڑھنا ہوگا، صحیح پڑھنا ہوگا. بسم اللہ. دیکھنا ضروری نہیں ہے اس میں خیال رکھنا، اور یہ بھی انہی کی بات ہے. جی دمرنا، سن لو یہ سیکھ لو بھی. ثم دمرنا نہیں ہے، ثم دمرنا را کے اوپر جزم ہے. نہیں ثم دمرنا. میم ساکن کے احکام ہوتے ہیں. پڑھتے جاؤ. تمہیں پڑھنا نہیں آتا؟ اچھا آپ کیا رہتا ہے؟ دوبارہ آپ سے کرا دوں گا اور آپ کو بھی ایک آیت پہ روک کے بسم اللہ. آپ نے بنائے ہوئے قانون کی خود مخالفت کر دیتے ہیں. بسم اللہ. پڑھتے جاؤ بھیا، پڑھتے جاؤ. وَأَمْطَرْنَ عَلَيْهِمْ مَطَرًا وَأَمْطَرْنَ عَلَيْهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً. لآية یہ عین ہے، اس میں عین کہاں؟ یہ حمزہ ہے. لآية. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً. آیہ نہیں ہے بھائی. دوبارہ پیچھے چلے جائیں. ان فی ذلک لآیہ سے پڑھیں. آمین. فاتقوا اللہ وَأَطِیعُونَ. یہ حمزہ کو عین پڑھ رہا ہے، اطیعون نہیں ہے، اطیعون. علامہ صاحب بس ختم. آپ کو الحمدللہ آپ دیکھیں بھائی صاحب، آپ کو روحانی بھی نہیں آتی. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ اس کے بار پیچھے جا رہے تھے نا. قرآن کو روحانی بھی آپ کو الحمدللہ ثابت ہو گیا کہ نہیں آتی. اور جس انداز سے آپ پڑھ رہے تھے مخارج حروف بھی آپ کو نہیں، حمزہ کو عین پڑھتے جا رہے ہیں. اور میں نے جہاں آپ کو بولا کہ دوبارہ پڑھو وہاں پہ واپس نہیں گئے. مجھے نہیں معلوم کہ آپ واپس کیوں نہیں گئے وہاں پر، دوبارہ آیا نہیں سنایا. بہرحال ان قبلہ کو انہوں نے لیکن تجوید کے قواعد کے مطابق انہوں نے ایک آیت بھی شاید صحیح نہیں پڑھی. اوکے. اور یہ کہتے ہیں میں نے تجوید پڑھایا. اوکے وہ لوگ فیصلہ سنائیں گے نا. اوکے. ابھی جو ہے نا ہمارا آپ سے اگلا شرط یہ ہے علامہ صاحب، اور آپ کی ویڈیو پہ بھی اہل خبرہ کا بیان لے کے آئیں کہ کہاں کہاں غلطی کی ہے، اور قرات و تجوید میں کس چیز کا لحاظ اگر نہ رکھا جائے تو قرات صحیح ہے. اوکے بھائی. آپ جو ہے نا آپ سے مناظرہ کریں گے ایک شرط، مزید شرط کے ساتھ. آپ کسی مرجع سے آپ پرچی لے کے آئیں گے کہ وہ آپ کو تائید کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ آپ پرچی لے کے آئیں تاکہ ہم آپ کو برداشت کرتے ہیں. یہاں پہ ذاتیات پہ حملہ سب کچھ کرتے ہیں نا، ادھر بولتے جاتے ہیں، کہتے ہیں مجھے نہ روکو. اب جو ہے آپ کو پرچی بھی لینا ہوگا مرجع سے. کیا آپ کو وہ تائید کرتے ہیں؟ مانتے نہیں ہے اس کی پرچی کو کیسے یہ آپ اپنی باتوں کو جھٹلا رہے ہیں. آپ بھی مرجع سے پرچی لے. میں مرجع کو نہیں، آپ مانتے ہیں نا. آپ حوضے کی جانب سے آ رہے ہیں، آپ حوضے میں پڑھ رہے ہیں.
یہ اگر تبلیغی اگر امام مراجع آپ کو نہیں مانتے مدرس کے طور پر مناظر کے طور پر تو ہم آپ سے کیوں ٹائم ضائع کریں؟ ہم آپ سے یہ ڈیمانڈ نہ کرتے، لیکن آپ نے جتنی گھٹیا باتیں آج کی ہیں نا، جتنے ذاتیات پہ حملہ کیا ہے، مجھے MI6 کا ایجنٹ بولا، کیا کیا بولا، ہم آپ کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب آپ کو یہ پرچی بھی سمجھ لانا رہا تھا ہوگا۔ جی ناظرین کرام، آپ نے کلپ سن لیا جہاں پہ آج اس نے دوبارہ عیاری، بکاری، چال بازی اور اپنے شیطانی جو دماغ ہے اس کو دوبارہ جو ہے وہ ملت تشیع پر اس نے امپلیمنٹ کرنے کی ایک ناکام کوشش کی ہے، کہ جس فتنے کا نام ہے حسن اللہ یاری۔ کہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں اپنی یہاں پہ بات نہیں کرتا، بات یہ ہے کہ جس عالم دین کے ساتھ مناظرہ ہو رہا ہے ان کا نام ہے آیت اللہ سید نسیم عباس نقوی، غالباً یہی نام ہے ان کا۔ یہ کوئی عام جو ہے وہ عالم دین نہیں ہے، نجف اشرف کے بہت بڑے مدرس ہیں اور درس خارج کے خطیب ہیں، اور کئی سو جو ہے ان کے شاگردان ہیں، اور ان پر اتنے بڑے مجتہد، اتنے بڑے آیت اللہ، ٹھیک ہے، اتنے بڑے عالم دین، ان پر الزام کیا لگایا ہے؟ ان کو قرآن پڑھنا نہیں آتا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ بندہ پوری قوم کو جو اس دھوکہ دے رہا ہے، اپنے ویوز کی خاطر، اپنے سبسکرائبرز کی خاطر، ملت تشیع کا مذاق بنا رہا ہے، آخر اس کا ازالہ جو ہے وہ کون کرے گا؟ میرا آپ سے سوال ہے کہ اتنے بڑے آیت اللہ، اتنے بڑے مجتہدین، ان کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، اور بھائی یہ ناممکن ہے، یہ ناممکن ہے کہ ایک عالم دین جس کے سینکڑوں شاگردان ہو، مجتہد ہو، آیت اللہ ہو، یعنی یہ طے ہو گیا کہ پوری دنیا میں صرف حسن اللہ یاری جس کو قرآن پڑھنا آتا ہے، جس کو حدیث پڑھنا آتا ہے، اس کے علاوہ کسی عالم دین کو، کسی محقق کو، کسی خطیب، کسی ذاکر، کسی مناظر کو قرآن و حدیث پڑھنا آتا ہی نہیں، صرف دنیا میں صرف حسن اللہ یاری کو قرآن پڑھنا آتا ہے۔ عجیب بات ہے۔ دیکھیں میں یہاں پہ یہ بحث نہیں کر رہا، یہ بات نہیں کر رہا کہ اجتہاد جو ہے وہ جائز ہے یا اجتہاد جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے متعلق کوئی حدیث ہے یا حدیث نہیں ہے، تقلید جائز ہے، تقلید کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کر رہا۔ میں بات یہ کر رہا ہوں کہ ایک اتنے بڑے عالم دین، مجتہد، جن کے نام کے ساتھ آیت اللہ جو ہے وہ لکھا جا رہا ہے، اور اس پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ قرآن پڑھنا نہیں آتا۔ عجیب بات ہے، جبکہ انہوں نے قرآن کے اندر کوئی غلطی نہیں کی۔ اور ایک بات اور، تمام لوگ، ان کا اپنا لہد ہوتا ہے، ان کا ایک لب و لہجہ ہوتا ہے، ان کا اپنا تلفظ ہوتا ہے، قرآن پڑھنے کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ضروری نہیں ہے کہ حسن اللہ یاری کو قرآن و حدیث پڑھنا آتا ہے، اس کے علاوہ کسی کو آتا ہی نہیں۔ جب اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، جب اس کے پاس کوئی میٹر نہیں ہوتا، جب اس کے پاس اپنے عقائد کی کوئی سند نہیں ہوتی، یا کوئی بات جب ثابت نہیں کرنا اس کو آتا، تو یہ قرآن کو بیچ میں لے آتا ہے اور حدیث کو لے آتا ہے۔ اور ان عالم دین یا جو عالم دین ہے یا جو مجتہد ہے، انہوں نے بھی وہی غلطی کی جو میں نے غلطی کی، کہ بچوں کی طرح اس کو میں نے قرآن سنا ہے، اور وہ بھی اس کو بچوں کی طرح قرآن پر جو ہے وہ اس کے سامنے پڑھنے لگ پڑے۔ اور آگے سے دیکھیں ڈٹائی کی انتہا، جس کی خاطر اب میں جو ویڈیو جو میں بنا رہا ہوں، میرے اصل مقصد وہ یہ ہے جو آپ بات کرنے لگا ہوں، کہ اتنے بڑے عالم دین، اتنے بڑے مجتہد، دیکھیں ہمیں کسی کے عقائد سے کوئی غرض نہیں، ہم نے دیکھنی ہے ود ڈیو رسپیکٹ جو دنیا کے سامنے ایک منظر کشی کی جا رہی ہے کہ شیعہ عالم ہے۔ ہمیں اپنے اندرونی جو اختلافات ہیں میں ان کا یہاں پہ ذکر نہیں کر رہا، دنیا کے سامنے تو وہ شیعہ عالم ہو کے شیعت کو ریپرزینٹ کر رہے، ان کا یہ مذاق اڑا رہا ہے، ان کو قرآن پڑھنا نہیں آ رہا، اور پھر وہ آپ نے ساری آیتیں غلط پڑھی ہے، آپ نے جو ہے وہ سارا قرآن غلط پڑھا ہے، آپ نے دودھ کو ساکن کیا ہے، آپ کی تجوید غلط ہے۔ اور بھائی تو کیا ہے؟ تجھے کتنا پتا ہے؟ سیو جد بوہا نہیں، سیو جدی بوہا، ام لیلا نہیں، ام لیلی،
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूब अलैह। माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला आइमा मासूमीन हमारी तरह ही बशर थे, हमारी तरह खाते थे, हमारी तरह पीते थे, हमारी तरह सोते थे। माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। इस पे अब इंशाल्लाह दोबारा एक वीडियो हम रिकॉर्ड करवाएंगे। इमाम ज़ादों पर डिस्कस किया जा रहा है कि माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला इमाम जाफर सादिक इस्लाम के सारे फर्जंदाद जो थे, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला वो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, मौला माफ करे, वो सारे काफिर थे, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। ज़ैदी सदा जो वो सारे नासबी थे, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। मकातिल तालिबीन जो है वो दुआसिब की किताब है। अजीब बात है यार। और भाई तू, तेरा दीन क्या है, तेरा मजहब क्या है, तेरी फिक्र क्या है, तेरे कायद क्या है? सैयदादी का कहा गैर सही से जायज है? अजीब बात है। किसी को कुछ नहीं आता, सिर्फ मुझे जो है वो कुरान पढ़ना आता है, मुझे हदीस पढ़नी आती है मेरे अलावा, और मुझे सिर्फ यही आता है और मुझे कुछ नहीं आता। इल्म बहुत है, मार्फत भी होनी चाहिए भाई। इल्म इबलीस के पास कम था। इबलीस के पास क्या नहीं था? अदब। इसके पास भी नहीं। इबलीस के पास क्या नहीं थी? मारिफत। इसके पास भी नहीं। तो भाई आप भी और इबलीस में फर्क क्या रहा? सॉरी टू से। इतने बड़े मुजतहिद, इतने बड़े आयतुल्लाह आपके साथ मुनाजरा करने के लिए आए, ये तेरी कम इज्जत है? तेरा काम है उनसे बात करे रिस्पेक्ट के साथ, ठीक है? तो मांग मुझसे हदीस, तो ठीक है, हो सकता है कई चीजें हम इत्तेफाक रखते हो तुझसे, ठीक है, पर विद ड्यू रिस्पेक्ट। आपको कुरान पढ़ना नहीं आता, आपको हदीस पढ़ना नहीं आता, आपकी अरबी गलत है, आपकी तजवीज गलत है, मतलब दुनिया में सिर्फ तुझे ही आता है सब कुछ करना। और आगे से इतनी बदतमीजी को उनको कहते हैं आप जो है ना वो चिट्ठ लिख के लेके अपने बराजे उजाम से। भाई आप तो बराजे उजाम को मानते ही नहीं, तो फिर आप क्यों कह रहे हैं कि चिट्ठ लेके आए बराजे उजाम से कि आप आलिम दीन है या नहीं? इसको कुरान पढ़ना नहीं आता, सफेद दाढ़ी है उनकी। नाज़रीन कराम, आप कह रहे थे ना कि नज़ीर हुसैन नकवी के साथ उसने ऐसा किया, और भाई सिर्फ मेरे साथ नहीं ऐसा किया, वो सब के साथ ही ऐसा करता है। इसीलिए इसने दोबारा मुझे जब अब वीडियो बना चुके हैं व्हाट्सएप पे, इसने जब दोबारा मुझे मुनाज़रे की दावत दी तो मैंने इसी वजह से इनकार कर दिया। मैंने पहले कहा, मैं कहा ऑन एयर मुझे दावत दो, मुझसे माजरत करो, मुझे बुलाओ, अलहदा मेरा सेशन हो, ऊपर मेरा नाम लिखा हो थंबनेल के ऊपर, मेहमान खसूसी सैयद नज़ीर हुसैन नकवी, मैं फिर आऊंगा। और फिर जो उसने बकारी की वो सारी दुनिया, इतना झूठा है, इतना बकार आदमी है, वो बता नहीं सकता। जबकि वो आलिम दीन और उनका हक भी बनता था कि वो इसकी गलतियां निकाल रहे थे कि आपने यहाँ पे हे जो है वो गलत पढ़ा है, हे की जो साउंड है वो गलत निकाली है। तो उनको कहता आप आगे से कुरान पढ़े, ठीक है? काला इमाम उनके सर पे वो सैयद है, वो सईदों से तो कुरान पढ़ा रहा है। तू क्या भाई, तेरी औकात क्या, तेरी हैसियत क्या, तू सदात से कुरान पढ़ा रहा है, फिर उनकी तो गलतियां निकाल रहा है, फिर तो उनकी इंसल्ट कर रहा है। चले देखे, मैं तो एक यंग आदमी, ठीक है, मैं तो उसका यूं समझे तकरीबन हम उम्र हूं, पर एक इतने बड़े आलिम दीन जिनकी दाढ़ी सफेद है, जिनके काला इमामा है जिनके सर पे, उनके साथ इस रवैये से इस बात करना, नजफ के इतने बड़े मुदर्रिस है वो ना, ये अखबारियों के भी खिलाफ, ये जो है वो असूलियों के भी खिलाफ, ये सदात के भी खिलाफ, ये गैर सदात के भी खिलाफ, ये शियों के भी खिलाफ, ये सऊदियों के भी खिलाफ, भाई ये दुसैरियों के भी खिलाफ, ये मुकस्सरों के भी खिलाफ। और भाई ये है क्या, आप है कौन? इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है, अपने यूट्यूब चैनल को चमकाना, सब्सक्राइब्स अपने बढ़ाना, अपने चेले चपाटों की तादाद में इजाफा करना, बीम्स बनाना, ठीक है, और सोशल मीडिया पे मिलत तशय्यो का मजाक उड़ाना। खुद इसने कहा है, खुद इसने कहा है, पाकिस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर अहले बैत इत्तहार का पैगाम दो जो है वो निजामों से आगे बढ़ा है, एक उलमा कराम, दूसरे जाकिर निजाम, और कहता है ये दोनों ही जो है वो मिलत तशय्यो के नसूर है, माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह। बड़े अफसोस की बात है। तो भाई अगर जाकिरीन और उलमा कराम ना होते तो मजहब अहले बैत का जो प्रचार है दुनिया में कौन करता?
تو آپ نے دوبارہ وہ کلپ سن لیا جس کے اندر دوبارہ اس نے وہی ڈرامے بازی کی جو اس نے میرے ساتھ کی تھی. میں اس سے زیادہ جو ہے وہ کچھ نہیں کہنا چاہتا. تو آئی ہوپ آپ کو اس کی جو مکاری اسے کافی اویئرنیس ہوگی. تو انشاءاللہ دوبارہ ویڈیو پہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.